वेलकम बैक। इकबाल खान साहब की जानिब जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या धांधली ज़दा हुकूमतें आती रही हैं या इलेक्शंस में धांधलियाँ ही होती रही हैं या कोई सही और जनवन हुकूमत भी वो समझते हैं कि कोई आई है? क्या कहेंगे इकबाल भाई? देखिए, मैं एक बात बताऊं आपको याद है बीबी की शहादत से पहले लंदन में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ था। उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि आइंदा कभी भी इस किस्म का इलेक्शन अगर होता है तो ना नून लीग उसको एक्सेप्ट करेगी ना इसको हम एक्सेप्ट करेंगे। याद है आपको? तो 2008 में हमारी गवर्नमेंट आई थी, हमारा वजीर आजम था यूसुफ रजा गिलानी, कोर्ट से 1 मिनट की सजा पर उनको नाअहल करार दे दिया गया। याद है आपको? बिल्कुल याद है। 2013 में मियां साहब बने वजीर आजम। गवर्नमेंट नहीं गई, हमारी बात को समझिएगा, हमारी गवर्नमेंट नहीं गई। 2008 से 13 तक गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की थी। राजा और परवेज अशरफ हमारे दूसरे वजीर आजम थे। फिर आया मियां नवाज शरीफ का दौर 13 से 18 वाला। तो 13 से 18 वाला जब दौर आया तो मेरे भाई मियां साहब की गवर्नमेंट नहीं गई, मियां साहब नाअहल हुए, शाहिद खान अब्बासी वजीर आजम बन गए। तरीक़ाकार तब्दील हुआ ना, सियासी जमातों को डिस्टर्ब करने का तरीका। सर यही तसलसल नजर आ रहा है। खान साहब गए और आप लोग पीपल्स पार्टी गए, नून लीग भी इस बात को समझ गई है कि जमहूरियत का तसलसल बरकरार रहना चाहिए। लेकिन क्या हुआ कि जब ये 2 टर्निंग गुजरे 8 और 13 वाले, तो मैं समझता हूँ कि फिर तीसरी कुव्वत को बनाया गया जो इस मुल्क का बेड़ा गर्क करने के जिम्मेदार बने बैठे हैं। वो तीसरी कुव्वत थी तहरीक इंसाफ की शक्ल में एक तीसरी सियासी पार्टी को ताकत फराहम की गई और वो ताकत हम सब के गले में पड़ गई। तो मेरे भाई, जब तक आप लोगों को बनाएंगे जेन्युइन लोगों के आगे, लोग अपनी आबियारी किसी और की आबियारी आप अपने पास करेंगे तो मुल्क का हाल इसी तरह का होगा। खुदा के लिए सर, लेकिन अगर तगड़ी ऑपोजिशन होती है तो सर हुकूमत अच्छा काम करती है। सर, ऑपोजिशन का तगड़ा होना अच्छी बात है, लेकिन किसी की आबियारी करना बुरी बात है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से जब पीपल्स पार्टी ने ये समझ लिया और नून लीग ने भी ये समझ लिया कि डेमोक्रेसी जो है वो लूली लंगड़ी कहानी, डेमोक्रेसी जो है वो डिक्टेटरशिप से बेहतर है। तो आपने ये 2 टर्निंग मैंने गिनवाए, प्रैक्टिकल गिनवाए ना। देखिए, हमारी गवर्नमेंट थी चीफ जस्टिस के मामले में नून लीग रोड पर निकली। बाकी मुझे बताएं, बाकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं था नून लीग को। फिर नून लीग की गवर्नमेंट आई तो फिर इनके कजन तहरीक इंसाफ के कजन ताहिरुल कादरी साहब निकले, खान साहब के साथ 126 दिन का धरना दिया, तारीखी धरना, जिस पर 150-200 लोग शाम में होते थे, म्यूजिकल प्रोग्राम होता था और खत्म हो जाता था। देखिए, वो 126 दिन का धरना भी एपीएस के वाकये के बाद वाइंड अप करना पड़ा इनको, सेफ पैसेज इनको मिला, निकल गए, कोई इश्यू नहीं है। लेकिन 2018 के बाद होने वाला इलेक्शन जिसमें तहरीक इंसाफ के अलावा पाकिस्तान की कौन सी सियासी जमातें उस इलेक्शन को एक्सेप्ट करती हैं? मुझे बताएं। जमात इस्लामी जो बहुत ज्यादा सीटें नहीं जीतती वो भी नहीं मानती, जमीयत उलमा इस्लाम नहीं मानती, अवामी नेशनल पार्टी नहीं मानती, पीपल्स पार्टी नहीं मानती, नून लीग नहीं मानती। तो भाई आपको 1-2 जमातें थी जिनकी गर्दन पतली थी, उनको इनके साथ बिठा दिया गया और इनको इख्तियार दिया। लेकिन सर अब तो बिल्कुल चीज बदल गई है ना, अब तो आप हुकूमत में आ गए, तो अब मानते हैं? देखिए, हम हुकूमत का हिस्सा हैं, ठीक है? अच्छा, इसमें कोई दो राय नहीं। हुकूमत पीडीएम की है जी, तो हम हुकूमत का हिस्सा हैं जी, हम हुकूमत का हिस्सा है, हुकूमत का पार्ट एंड पार्षद है, इसमें कोई राय नहीं है, 2 राय नहीं है। अगर हुकूमत अच्छा करेगी तो ये क्रेडिट हमें मिलेगा, हुकूमत बुरा करेगी तो इसका मलबा भी हमारे ऊपर गिरेगा। और हम पाकिस्तान जिस भंवर में है, मैं समझता हूँ कि आसिफ अली जरदारी जैसा ज़ीरक सियासतदान ये कहते हैं जी 1-2 वोटों की सीट पर है, तो फिर आसिफ अली जरदारी को क्रेडिट देना कि उस 1-2 सीट पर भी इस हुकूमत को बनाने में कामयाब हो और तहम्मुल से इस हुकूमत को लेकर भी चल रहे हैं। आपके पास 100 नंबर ज्यादा थे, फिर भी आपके लोग नाराज, आपके इत्तेहादी नाराज और सब आपसे नाराज रहते थे। मसला ये था कि आप इस किसी को राजी रखना चाहते ही नहीं थे, क्योंकि आपको पता था कि जब भी कोई मसला होगा जो कंट्रोल करना चाहते हैं वो कंट्रोल करेंगे और आपकी गाड़ी चलती रहेगी। सर, लेकिन एक मामला ये भी ना सर, आपको भी तो राजी, आपको जो है आवाम को राजी रखना होगा सर, लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है सर। छोड़ दिया जी कि भाई जाओ अपनी लड़ाई खुद लड़ो, तो मैं समझता हूँ कि ये अपनी पेंट भी मजबूती से नहीं बांध सके, इनकी शलवारें भी, अल्लाह माफ करे मैं खामोखा गलत बात कर जाऊंगा, मुझे नहीं। अच्छा इकबाल भाई सवाल ले लें इसके साथ ही। सर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, अच्छा होगा या बुरा होगा सर आपके साथ आएगा, लेकिन क्योंकि आप हुकूमत का हिस्सा हैं, लेकिन आवाम की जो तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं, इस्तेहकाम बाद में आएगा, अभी महंगाई बढ़ती रहेगी। शाहिद खान अब्बासी कह रहे हैं सर, आपने उनको कहा नहीं है। देखिए, पीपल्स पार्टी जो है एक अवामी जमहूरी जमात है, ये हरगिज जो भी कुछ हो रहा है, कोई खुदा ना खास्ता इस वक्त कोई भी डेमोक्रेटिक पार्टी जो है इस फैसलों पे खुश नहीं है। देखिए, मुल्क होगा
تو ہم ہوں گے. اس وقت پاکستان کی عوام اگر پورے پاکستان میں جو ہمارے تجزیہ نگار ہیں, جو ہمارے تبصرہ نگار ہیں, جو ایکسپرٹس ہیں ہمارے فائنانس کے, معیشت کے جو ایکسپرٹس ہیں, وہ کیا بتاتے ہیں؟ وہ بتاتے ہیں خدا کے لیے سیاست ہوگی, ملک ہوگا تو سیاست ہوگی. دیوالیہ پر چھوڑ کے چلے گئے ملک کو, تو مجھے بتائیں کہ پھر قربانی آپ نے میں نے دینی ہے آپ کو, اور میرا ملک ہے. ٹھیک ہے سر, اس کا مطلب استحکام آئے گا سر, چیزیں سستی ہوں گی سر, چیزیں سستی ہوں گی. کرتے ہیں وہ بجلی میں بھی یوز کرتا ہوں, جتنی تکلیف میں بھی ایک عام آدمی ہوں, مجھے بھی اتنی ہی تکلیف ہے جو غیر سیاسی لوگ یا غیر پولیٹیکل لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. میں بھی اتنا ہی ڈسٹرب ہوں, میرے بچے بھی اسکول جاتے ہیں, میرے گھر میں بھی راشن آتا ہے. بھائی بات یہ ہے کہ ہم سب پریشان ہیں. اس نیش پر ہمیں غرق کر کے چھوڑ کر گیا کون جو آج تقریریں کرتے پھرتے ہیں؟ خدا کے لیے ملک کو بچانے کے لیے یہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہیں, اور ان کو سال 1.5 سال اگر اچھا اقبال بھائی, لیکن آپ اگر کپڑے پہننا بھی چھوڑ دیتے. ٹھیک ہے, اچھا اقبال بھائی, اگر آپ غور کریں تو مفتاح اسماعیل صاحب سے جب سوال کیا جا رہا ہے, آج کل بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں سر, کیا استحکام لا بھی پائیں گے یا قیمتیں بڑھتی چلی جائیں گی؟ دیکھیں پریشانی تو ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. چاہے مفتاح اسماعیل ہو, چاہے شہباز شریف ہو, چاہے حکومت کا کوئی وزیر ہو یا سیاسی پارٹیاں ہوں, تکلیف میں تو ہے, پریشانی تو ہے. کوئی سیاسی پارٹی اس بات تو خوش نہیں ہوتی کہ پیٹرول میں اضافہ ہو, کوئی سیاسی پارٹی اس بات تو خوش نہیں ہوتی کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو. لیکن چونکہ پاکستان اس نیچ پر ہے, وہ حالت مجبوری, بہت تکلیف کی حالت میں ملک کو جو ہے سنبھالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, اور اللہ کرے کہ ہم سب اس میں کامیاب ہو جائیں. اور اس میں بھی یہ خان صاحب جو ہے اتنے روڑے اٹکا رہے ہیں, اتنی اتنے ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کو پتا ہے الیکشن وقت پہ ہونا ہے, ان کو پتا ہے سب چیزیں ڈیسائیڈ ہونی ہے, الیکشن نے اپنی مدت پوری کرنی ہے, لیکن انہوں نے اس ملک کو تباہ حالی کی طرف لے کے جانا ہے. ان کا یہ ایجنڈا ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا کے ساتھ جو پروجیکٹ تھے اس کو انہوں نے برباد کیا امریکہ کو خوش کرنے کے لیے, اور یہ کہتے ہیں امریکن سازش تھی. وہ بھائی سی پیک کو رول بیک کس نے کیا؟ انہوں نے کیا. آصف علی زرداری اس کو کر آئے, میاں صاحب نے امپلیمنٹ کیا, انہوں نے کر دیا. ٹائم ذرا کم ہے, میں موقف لے کے آپ کے پاس آتا ہوں. جی ٹھیک ہے, میں پی ٹی آئی کا موقف لے کے سر آپ کے پاس دوبارہ سے آ رہا ہوں. جناب عمران بھائی, ابھی جو آپ نے ساری گفتگو سنی, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس وقت تمام سازشیں ایک طرف, لیکن سر سب سے بڑا معاملہ یہ کہ جو مہنگائی ہوئی ہے پی ٹی آئی ذمہ دار ہے. دیکھیں ابھی یہ اقبال بھائی نے ایک بات کری کہ جی کوئی بھی پارٹی پیٹرول کے پرائسز بڑھا کے خوش نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو تو لایا ہی اسی لیے گیا تھا. دیکھیں آپ کو تو لایا اسی لیے گیا تھا. یہاں پہ جو خوش ہو رہے ہیں وہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک ہے جو خوش ہو رہے ہیں, جو کبھی نہیں چاہتے کہ پاکستان جو ہے ان کے شکنجے سے نکلے یا آزاد ہو, یا اپنی پالیسی خود آزاد خارجہ پالیسی بنائے. یہی وجہ بنی تھی جو ہمارے عطاب. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اب آ جائیں, یہ دراصل ان سے چل نہیں رہا, ان سے دراصل ابھی ملک سنبھالا نہیں جا رہا. لوڈ شیڈنگ کی اس وقت جو صورتحال ہے پورے پاکستان میں, اور کراچی میں جو خصوصاً ہے, پی ٹی آئی اپنے ساتھ بجلی تو نہیں ساتھ لے کے چلے گئے, بجلی تو موجود ہے نا, گریڈز میں موجود ہے, سب جگہ موجود, اس کو مینیج کریں. کیوں نہیں مینیج کر رہے ہیں؟ 350 میگا واٹ بجلی کراچی کو اضافی دی گئی تھی کہ چونکہ مین ہب ہے, 70% ریونیو جنریٹ کرتا ہے. یہ انہوں نے آتے ہی جو ہے مفتاح اسماعیل صاحب نے وہ بجلی نکال کے واپس لے کے چلے گئے ادھر وہاں پہ. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہ کراچی شہر, یہاں پہ جو مین طبقہ ہوتا ہے کسی بھی ملک کے اس میں معیشت میں, وہ ایک مزدور طبقہ ہوتا ہے, اور مزدور جتنا بھی اس وقت کا ہے وہ سارے مضافاتی ایریا میں رہ رہا ہے. میری رہائش ایک اچھے علاقے, مطلب مڈل کلاس ایک علاقے میں ہے, لیکن وہاں پہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی تھی. لیکن ابھی دن میں تقریباً 4 مرتبہ 1-1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. اور جو مضافاتی ایریا ہیں وہاں 2-2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. اچھا مضافاتی ایریا میں چونکہ مزدور رہ رہا ہے, اب یہ مجھے بتائیں کہ صبح اس کو بیچارے کو کام پہ بھی جانا ہے, مزدور آپ اس کو رات کو جگا رہے ہیں. اچھا سر, یہ تو بجلی کی تو بالکل ہم بات کر لیتے ہیں, پوچھ لیتے ہیں. اگر حکومتی اقدامات کی بات کی جائے, ابھی تقریباً 25 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے وہ آئل جو ہے وہ ملائیشیا سے اور انڈونیشیا سے منگایا جا رہا ہے تاکہ تیل کی قیمتوں میں بھی کمی آ سکے. کھانے پکانے کے جو تیل ہے اس میں 600 روپے تک پہنچ گئی. سر یہ کچھ بہتر اقدامات بھی تو کر رہے ہیں. دیکھیں کریں, ہم تو کہتے ہم نے تو یہاں تک ان کو کہا تھا کہ جی آپ ریشیا, بلکہ خان صاحب نے تو ان کو ایڈوائز کیا کہ جی آپ ریشیا سے کوئی معاہدہ نہیں ہوا, کوئی بات نہیں, دیکھیں چلے جائیں نا. بات یہ کہ چلے جائیں, ظاہر سی بات ہے ایک بات کا آغاز تو کرنا پڑتا ہے نا. نہیں سے آپ چلے جائیں, وہ اچھا ہے, وہ کٹ پرائز کے اوپر دے رہا ہے 30% پہ, آپ اس سے آئل بھی لے سکتے ہیں, آپ اس سے گندم بھی لے سکتے ہیں. پھر دوسری بات یہ ہے کہ تھوڑا سا اگر یہ پہلے میں آپ کو بتاؤں وقار بھائی, اگر جب زرداری صاحب پیپلز پارٹی حکومت تھی, زرداری صاحب اس وقت صدر تھے, تو آپ کو یاد ہوگا ایران گیس پائپ لائن معاہدہ ہوا تھا, یاد ہوگا آپ کو. ایران نے اپنے حصے کی
पाइप लाइन जो है पूरे बॉर्डर तक लेकर आ गए थे, सारा उसने काम कर दिया था। जरदारी साहब उस वक्त अगर लेकिन इन्होंने एक ईड भी नहीं रखी। अभी बिलावल साहब जो है वो अच्छा है करें, लेकिन उस वक्त ये दौर से ये गुजर चुके हैं उस दौर से, तो इनको कर लेना चाहिए था, कर लेना चाहिए था। ठीक है अनवर साहब, आप क्या समझते हैं कि सर लेट हो गए, सारे सियासतदान लेट हो चुके हैं, पाकिस्तान बहुत पीछे जा चुका है? नहीं लेट नहीं हुआ, अभी आए नहीं है, तो ये अपने अच्छा अभी बहुत पीछे हैं, अभी बहुत पीछे। मैं बताना चाह रहा था कि ये जमहूरियत जिसको कहते हैं 1970 के इलेक्शन से मैं तो वहीं से आना चाह रहा था। अच्छा 1970 में जो सीटें थी अवामी लीग की 167 थी और पीपीपी की 86 थी और वज़ीर आज़म पीपीपी का था। फिर हालात आपने देखे 77 से लेकर 1988 तक, बिल्कुल सही, ठीक है। उसके बाद अभी इस वक्त जो आपका प्राइम मिनिस्टर है 84 सीटों वाली जो है 155 वाला बाहर बैठा हुआ और 84 वाला बैठा हुआ है प्राइम मिनिस्टर बन के, तो इसको जमहूरियत इसको कहते हैं। जमहूरियत होती है कि जिसके ज़्यादा वोट हो, और अवामी लीग के 12 मिलियन वोट थे और पीपीपी के 6 मिलियन वोट थे 1970 में, तो तुम उधर और हम इधर हुआ था, तो वही हाल अभी भी हालात उसकी तरफ जा रहे हैं। जमहूरियत इसको हम नहीं कहते, इसको डिक्टेटरशिप है, ये जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत वो होती है कि अगर आप 7 बंदे हैं तो जिस तरफ 4 वोट होंगे, जिस तरफ 4 बंदे कहेंगे उसकी राय मानी जाएगी, ये होती है जमहूरियत। जहाँ आप वैसे घर में भी घर में अगर बड़े अब्बू की मानी जाती है तो फिर वो डिक्टेटरशिप है। अच्छा हाँ, मैं अगर घर में हूँ, मैं वालिद हूँ, मेरी बात मानी जाएगी, वालिद की बात मेरी मानी जाएगी, बच्चे मेरे पाकिस्तान नहीं, मैं नहीं कह रहा डिक्टेटरशिप चल रही है, मैं ये कह रहा हूँ कि जमहूरियत उसको कहते हैं कि जिसकी नंबर ज़्यादा हों वो हुकूमत में हो। ये अभी इकबाल साहब ने कहा हम हुकूमत का हिस्सा हैं, इसका मतलब है कि पीटीआई भी 4 साल हुकूमत का हिस्सा थी, इमरान खान साहब हुकूमत के हिस्सा थे। जवाब ले लेता हूँ। और वैसे सर अगर अब्बू की ही बात मानी जाए तो ज़्यादा बेहतर रहता है सर, और घर भी सही चलता है, अब्बू का हम तौर पे जो है बड़ा बिखर जाती हैं चीज़ें। बिल्कुल सही है। अच्छा इकबाल भाई, आपने गुफ्तगू सुनी सर, बिजली के हवाले से सर बात हुई है, कीमतों में भी इजाफा हो गया है, 5 रुपये से ज़ायद इजाफा हुआ है, और सर लोड शेडिंग भी जारी है। सर पहले इसका जवाब दे दीजिएगा। ये इजाफा वही है जो जाते जाते खान साहब कब करके गए थे, और आईएमएफ को सारे हम पे डाल दें आप इकबाल भाई, और भी कुछ है तो बता दें वो भी। सुन तो मैं जाते जाते मुझे बताया ना, जाते जाते जब लॉन्ग मार्च शुरू हुआ तो कम करने की क्या जरूरत थी, थोड़े दिन और रुक जाते, आप तो हुकूमत में थे। और फिर बाद में आपने कोविड में सारा करते रहे, एहतजाज करते रहे, लॉन्ग मार्च करते रहे महंगाई के खिलाफ। बोला बीच में, मैंने बीच में नहीं बोला। इकबाल भाई की सुनिए, आप मेहरबानी करें, थोड़ा सा बर्दाश्त कर लें, जो है नहीं आपके अंदर, लेकिन कर लें। जी जी देखें, लेकिन यहाँ सूरत हाल ये है भाई कि खान साहब ने खुद एडमिट किया ना कि मुझे तो बहुत पहले पता लग गया था कि मेरी हुकूमत जाने वाली है। पता है ना आपको, शेख रशीद ने भी एडमिट किया था। जब आपकी हुकूमत जाने वाली थी तो आपने पेट्रोल के प्राइस और जो है बिजली के प्राइस कम किए, और आने वाले जो भी हुकूमत है उसके लिए सुरंगें बारूदी सुरंगें बना दी। कोई बात नहीं, आईएमएफ से जो एग्रीमेंट कर आए थे वो पब्लिक कर दिए गए हैं कि वो एग्रीमेंट क्या थे। आप तय कर आए थे कि आप पेट्रोलियम लीवी पे 4 रुपए बढ़ाते रहेंगे ग्रेजुअली, और आपने कोई 260-70 तक पेट्रोल को लेके जाना है, ये आप एग्रीमेंट कर आए थे। दूसरी बात मेरे भाई ने भी कहा कि 1970, देखिए 1970 में बिल्कुल कोई बात, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मुजीबुर रहमान जो थे उन्होंने जनाब अली अक्सरियत हासिल की थी, और भुट्टो साहब जो है वो सेकंड मेजोरिटी पार्टी थी, मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान। ठीक है, उसके बाद जो भी सूरत हाल हुई कि किन लोगों ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, जुल्फिकार अली भुट्टो के हाथ में था उस इलेक्शन में पाकिस्तान। जुल्फिकार अली भुट्टो तो सेकंड मेजोरिटी पार्टी थी, जिन लोगों के हाथ में पाकिस्तान था उन्होंने उसको इख्तियार नहीं दिया। भुट्टो साहब ने नहीं छीना था इख्तियार, भुट्टो साहब तो इख्तियार में थे ही नहीं। अच्छा इकबाल भाई, क्योंकि वक्त इख्तिताम की तरफ जा रहा है सर, आजाद खारजा पॉलिसी जो है सर वो इमरान खान लेकर आए थे सर, आप नहीं लाए, इसका भी जवाब दीजिएगा। देखिए आजाद खारजा पॉलिसी, मुझे एक बात बताएं, हमारी खारजा पॉलिसी जो है आजाद है, इस बात को आप एडमिट करते हैं तो मैं भी करता हूँ। अगर आपकी खारजा पॉलिसी आजाद नहीं है, आप डिसएग्री करते तो मैं डिसएग्री नहीं करूंगा, मैं इस बात को एग्री करूंगा कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी आजाद ही है। लेकिन मैं इस बात को कतई एग्री नहीं करूंगा कि जी जब आप आए तो जनाब कोई और लाया था, और अगर कोई और आए तो अमेरिका लाया। ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सर पॉइंट आपका आ गया इकबाल भाई। बस लास्ट कमेंट पे जाऊंगा। अमेरिका जाके शादियां ने आप नहीं बजाए थे, ठीक है, वर्ल्ड कप जीत लिया, और क्या हो गया आनंद फानन,
کہ اگر ہمارے ملک میں امریکہ حکومت تبدیل کرتا ہے اور حکومت سے لاتا بالکل صحیح ہے تو بھی وہی لائے ہوں گے. ٹھیک ہے سر. اقبال بھائی بس فائنل کمنٹ لیتا ہوا آپ کی طرف آ رہا ہوں, فائنل کمنٹ کیجیے گا عمران بھائی. جی, جس طرح سے انہوں نے کہا اقبال بھائی نے کہ آزاد خارجہ پالیسی, انہوں نے خود ایڈمٹ کر لیا کہ آزاد خارجہ پالیسی یہ نہیں بنا سکتے نا. اچھا یہ نہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں بنا سکتا, اگر بنا سکتا. اچھا ایگریمنٹ ہم نے کی ہے اور پرائز یہ بڑھا رہے ہیں, یہ کچھ سمجھ میں آنے والی بات ہے؟ نہیں سر, ایگریمنٹ ہم کر رہے ہیں, ہم نہیں بڑھا رہے, پرائز یہ بڑھا رہے ہیں. تو ہم تو ظاہر سے آزاد چل رہے تھے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ غلط آزاد یہ ہوں گے چونکہ ظاہر سی بات ہے پیڈ ہیں یا ان کے جو بھی ہے جس تحت جس کام کے لیے لے کر آئے. اللہ کا شکر ہے ہم نہیں کسی کے آپ نے ایسا نہیں کیا, خارجہ پالیسی آپ کی آزادی. سر انور بھائی, جیسے 2013 میں جس طرح سے حکومت آئی تھی اور 2008 میں جیسی آئی تھی, 2018 میں جیسے آئی تھی اور 2022 میں جیسے حکومت آئی ہے نا, ابھی کل پرسوں یا 1.5 سال بعد جو حکومت آئے گی ویسے ہی آئے گی. اقبال بھائی فائنل کامنٹ کیجیے گا. میں تو کہتا ہوں کہ اللہ کرے کہ پاکستان میں اقتدار جس کو بھی ملے اس ملک کی بھلائی اور ترقی کے لیے آگے بڑھے, اور اللہ نہ کرے اس طرح کی دھرنے کی سیاست, مار دھاڑ کی سیاست, ڈی اسٹیبلائز کرنے کی سیاست کوئی بھی نہ کرے. ماضی میں کسی سیاسی جماعت نے یہ رویہ اپنایا نہیں ہے جو موجودہ حال ہی میں جو ہماری حکومت گزری ہے انہوں نے اپنایا ہے. تو گزارش یہی ہے کہ برداشت کیا کریں, پیپلز پارٹی سے زیادہ برداشت کسی کے اندر نہیں ہوگا. ہم نے بڑے اقتدار 18 مہینے بھی کھوئے اور 36 مہینے بھی کھوئے ہیں اقتدار ہم نے, لیکن ہم نے کبھی بھی پاکستان مخالف بات نہیں کی ہے. چل بہت شکریہ اقبال سان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق انور خورشید صاحب تجزیہ دے رہے تھے, آپ نے سنا, اور عمران مرزا صاحب پاکستان تحریک انصاف سے. سر آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ, آپ لوگ تشریف لائے. اور یقیناً اب جو الیکشنز ہیں, ضمنی انتخابات کا سلسلہ بھی جاری ہے, یعنی 240 میں جو ہے وہ ہونے والا ہے, اور یقیناً وہ بھی ضمنی انتخاب جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اشارہ کر رہا ہوگا کہ کون سی سیاسی جماعت جو ہے ابھر رہی ہے اور کون سی جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہی ہے. وقار الحسن کو بھی 2 ٹوک سے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.